अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अगस्त 2025 की 27 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मुखालफिन, उनके सियासी हरीफ, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारान, कायदीन, ताहयात कायदीन, उन्होंने ऐसा काम कर डाला है कि अल अमान अल हफीज, इस कैफियत के अंदर कोई बदहवास बेहिस किस्म का इंसान इस तरह का काम करता होता है, इसको आप एक जोरदार थप्पड़ की गूंज से तशबीह दे सकते हैं। कहानी क्या हुई है, तफसीलात बड़ी हौलनाक हैं लेकिन आ रही हैं। वो क्या तफसीलात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। आज शदीद नहीं बल्कि शदीद तरीन फ्लड अलर्ट की जो वार्निंग है वो जारी कर दी गई है दरिया चनाब के अंदर। इस वक्त कश्मीर और इंडिया से ठीक ठाक पानी पाकिस्तान के स्पिल वेज को तोड़ता हुआ दरिया के जरिए कच्चे के इलाकों में छोड़ा जा रहा है। बहुत मुश्किल हालात हैं। इस कैफियत के अंदर कौन क्या कर रहा है, किसकी क्या एक्टिविटी है, उसकी डिटेल्स और तफसीलात क्या रहेंगी वो मैंने शेयर करनी है। फिर हाल ही में फैसल वाडा साहब का एक बयान बुशरा बीबी से मुतालिक, इमरान खान साहब से मुतालिक, गो के उनका क्लिप जो है वो पुराना था जो अब जाकर वायरल हुआ है। उस बयान के ऊपर खान साहब का रद्द-ए-अमल तो जो है सहाफियों ने भी रद्द-ए-अमल दिया। पब्लिक शदीद गुस्से में है कि ये क्या करना चाह रहे हैं और ये किसके बंदे हैं और इनसे क्या सवाल करना चाहिए, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखेगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबाजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक जैसा है जहां है की बुनियाद के ऊपर ये जो अशराफिया की अय्याशियां हैं उसको लेकर मेहरबानी फरमाकर ऊ करके या थू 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 करके एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा। आज एक जोरदार थप्पड़ अवाम को रसीद किया गया। अवाम यानी कीड़े मकोड़े, अवाम यानी 25 करोड़ रौंदे जाने वाले खोते, अवाम यानी इनको जैसे हाँका जाए, जिधर हाँका जाए चल पड़े, लेकिन इनको दिखाया कुछ और जाए। एक तरफ अवाम मर रहे हैं, दर बदर हैं, नकल मकानी कर रहे हैं, सैलाब का खदशा है, हजारों देहात क्लियर करवा लिए गए हैं, लाखों एकड़ अराजी जो है वो ज़ेरे आब आ चुकी है। लेकिन हमारी अशराफिया की रंग रलियां चेक कीजिए। मैं अभी स्टेटमेंट पढ़ रहा था, जनाबे वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब जनाबे मरियम नवाज शरीफ साहिबा छांगला गली पहुंच गई हैं। मरी के अंदर छांगला गली, मियां नवाज शरीफ से अहम मुशावरत करे। केड़ा अहम मुशावरत वाला काम है जड़ा पाकिस्तान के किसी होर कोने च नहीं हो सकता, छांगला गली च हो सकता। पूरा मुल्क सैलाब से डूब रहा है, आजाद कश्मीर से और कश्मीर के पहाड़ों से, गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों से ग्लेशियर पिघल रहे हैं, पानी नीचे आ रहा है। उधर इंडिया ने पानी छोड़ा हुआ है और इधर छांगला गली में मीटिंग होगी। मतलब यार मैं इस माइंडसेट को आज तक समझ नहीं पाया। हम अगर बात करें तो जी वो टीका लग जाता है पीके का, लेकिन रियलिटी ये है कि अशराफिया ने अवाम को अपने पांव तले रोंद डाला है। उन्हें खाक समझते हैं, उन्हें हाथ मिलाना गवारा नहीं करते। ये हालात हैं। और इनके जो इनके आगे पीछे फिरने वाले कसीदा नवीस लिफाफा खोर टाउट्स हैं या फिर कसीदा बुर्द करने वाले जो इनके इर्द गिर्द मौजूद मुशीरान हैं, उनकी लैंग्वेज चेक कीजिए, उनकी बॉडी लैंग्वेज चेक कीजिए। आप हिल जाएंगे, आप कहेंगे यार ये मुल्क तो मतलब इतना फ्लरिश हो रहा है, क्या ही बात है। और आपको पता चलेगा कि असल में अवाम रुल रहे हैं, अशराफिया फ्लरिश हो रही है। ये मैंने आपके सामने रखना था। इस वक्त जो फ्लड की सिचुएशन है दैट इज ऑन हाई अलर्ट, शदीद नहीं बल्कि शदीद तरीन की कैफियत जब होती है, जैसे आपका जल्जला आता है तो 5.5 से ऊपर जो है वो शदीद होता है। जब ये इसकी मैग्नीट्यूड की रेक्टर स्केल के ऊपर जो शिद्दत है वो 7 को क्रॉस करती है तो कहते हैं शदीद तरीन है, बल्कि 8 को क्रॉस करती है कहते हैं शदीद तरीन है। तो शदीद तरीन वाली कैफियत इस वक्त स्पिलवेज के अंदर है, नहरों के अंदर है। और हमारे जो अरबाब इख्तियार हैं वो छांगला गली के अंदर मीटिंग में मुशावरत करके ये तय करेंगे कि सानू की करना चाहिए थे, केड़ा बंद खोलना चाहिए थे, केड़ा नहीं बंद करना चाहिए। कमाल ही हो गया। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर रहे ये अवाम के मुंह के ऊपर जोरदार तमाचा है। इन्होंने अपनी सियासत का तो जनाजा निकाल ही दिया है, लेकिन अवाम के मुंह पर जोरदार तमाचा है।
میں ابھی دیکھ رہا تھا یہ تازہ ترین ہے کہ دریائے راوی لاہور شاہدرہ کے مقام پر سائرن بج گئے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. لاہور میں شاہدرہ کے مقام پر سائرن بج گئے. محکمہ موسمیات کے فلڈ وارننگ سینٹر لاہور نے دریائے چناب میں بڑے اور شدید سیلاب کی پیش گوئی کر دی ہے. اور ابھی ایک اور لیٹسٹ بھی آ رہی ہے, آگے چل کر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جناب جنید اکبر صاحب نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا ہے. پہلے انہوں نے آج شرکت سے معذرت کی تھی, اب استعفیٰ دے دیا ہے. تو یہ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. اب آ جاتے ہیں اگلی سٹوری کی جانب جی, کچھ اور سٹوریز شامل کرتے ہیں. عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں بیرسٹر عمیر نیازی, شیخ وقاص اکرم تمام اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے مستعفی ہو گئے. علی امین گنڈا پور کے بھائی کے فیصل امین نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دے دیا ہے. عمران خان کے طبی معائنے کے لیے پنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں علیمہ خان نے درخواست دائر کر دی ہے. آج ایک درخواست جو سپریم کورٹ کے اندر تھی وہ ریٹرن کر دی گئی. ریزن کیا میں نہیں بتاتا ہوں. پاور آف اٹارنی پر دستخط نہ ہونے کا اعتراض لگا کر سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کی عمران خان سے جیل میں ملاقات کرانے کی درخواست کو رد کر دیا. یہ حالات ہیں. توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کے حوالے سے بھی اپڈیٹ ہے جی. توشہ خانہ 2 کیس کی آئندہ سماعت 30 اگست کو ہوگی, یہ عدالتی عملہ کہہ رہا ہے. تھوڑی دیر پہلے میں ہمارے دوست ہیں قمر میکن, ان کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں عمران خان کی طرف سے شیخ وقاص اکرم کو 48 گھنٹے میں اسلام آباد واپس بلانے کا الٹیمیٹم ہے. بصورت دیگر رؤف حسن صاحب کو دوبارہ سیکٹری اطلاعات تحریک انصاف لگائے جانے کا امکان روشن ہے. ہارون رشید صاحب کا ایک کامنٹ ہے, اٹ از ویری امپورٹنٹ, سنیے گا. وہ کہتے ہیں خان نے مذاکرات کا دروازہ آج بند کر دیا ہے. خان نے سید علی گیلانی اور منڈیلا یاد آئے, نیلسن منڈیلا. علی گیلانی 60 برس مقتل میں کھڑے رہے, ایک لمحے کو گھبرائے نہیں. منڈیلا اور گیلانی صبر و قرار کے ایسے پیکر تھے کہ تاریخ حیرت کرے گی. عمران خان کی شجاعت نے کبھی نہ مٹنے والی کہانی لکھ دی ہے. ہارون رشید صاحب کے کامنٹ ہے جناب. اب ذرا سنیے گا. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی اصغر خان نے بھی استعفیٰ دے دیا. پی ٹی آئی کے سیاسی کمیٹی میں اراکین سے حلف لیا گیا کہ کوئی کمیٹی کی بات میڈیا کو نہیں بتائے گا. پی ٹی آئی کا قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلیوں کے بائیکاٹ کا فیصلہ. اچھا جی, اور پھر آج ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے, دیٹ از آلسو ویری امپورٹنٹ. وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر کے پیش نظر NA 185 نیشنل اسمبلی کی جو نشست ہے, یعنی حلقہ نمبر 185, اس میں زرتاج گل وزیر کے حلقے میں ہونے والے ضمنی الیکشن کے شیڈیول کو کینسل کر دیا, الیکشن روک دیا گیا. جناب جنید اکبر صاحب کیا کہتے ہیں, ذرا غور سے سنیے گا. وہ کہتے ہیں چاہے ہم اسمبلی میں ہوں یا صوبائی حکومت میں ہوں, اس کا فائدہ تو ہمیں حکومت میں تب ملے گا جب ہمیں حکومت رکھنی ہو. ہر وہ حکومت یا عہدہ جس کا بانی کو فائدہ نہیں, اسے رکھنا نہیں چاہیے, چھوڑ دینا چاہیے. پھر کہتے ہیں میں پی ٹی آئی میں آپ کی طرح خانہ بدوش بن کر نہیں آیا, میں پی ٹی آئی میں آپ سے پہلے کا ہوں. بیرسٹر گور نے عمران خان کو بتایا کہ میں صوبائی صدر سے استعفیٰ دینا چاہتا ہوں, کمیٹی سے نہیں. حالانکہ میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اور صوبائی صدر دونوں سے استعفیٰ دوں گا, اور دے دیا انہوں نے. میں نے اپنا استعفیٰ بیرسٹر گور کو واٹس ایپ کیا تھا, لیکن بیرسٹر گور نے ایسا نہیں کیا, جس کا مجھے افسوس ہے. یعنی انہوں نے بیرسٹر گور پر بھی عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. جناب جنید اکبر صاحب نے صدر کے پی کے پی ٹی آئی کے. اچھا جی, اب پھر لیٹسٹ اپڈیٹس آ رہی ہیں سیلاب کے متعلق, کیونکہ یہ ایک انتہائی اہم ڈیولپمنٹ ہے, ریڈ الرٹ کے اوپر ہے. شدید سیلاب اب شدید ترین سیلاب میں تبدیل ہو رہا ہے. کشمیر اور بھارت سے مسلسل پانی کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. ضلع سیالکوٹ, لاہور, گجرات, منڈی, حافظ آباد کے نشیبی علاقوں کے بعد اب ضلع چنیوٹ, جھنگ, مظفر گڑھ کے نشیبی علاقوں کو شدید خطرہ ہے. ابھی راجن پور, یہ چاچڑا شریف, اس کے آس پاس کے علاقے, بھاولپور کے ستلج کے آس پاس کا علاقہ, خانپور, رحیم یار خان کے آس پاس کے علاقے, یہاں پر بھی شدید فلڈ کی وارننگ ہے. آس پاس کے جو نشیبی علاقے جو نہروں کے اطراف میں ہوتے ہیں, وہاں فلڈ کی وارننگ ہے. انتہائی عام اپڈیٹس تھیں, میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت زیادہ لگتی ہے, انتہائی معذرت اور زیادہ لگتی ہے. سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ ازما بخاری صاحبہ کہتی ہیں اپنا بیگ میں خود نہیں اٹھاؤں گی تو کس سے اٹھواؤں گی, کیا یہ یوٹیوبر ساتھ لے جاؤں بیگ اٹھوانے کے لیے. میں اب اس پہ اتنا کہنا چاہوں گا, یوٹیوبروں کو آپ ملامت نہ دیں بھائی, وہ یوٹیوبر نہیں تھے جنہوں نے آپ کو کہا تھا کہ طیارہ لے جاؤ ساتھ. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے. کچھ اپنی حرکتیں ایسی ہوتی ہیں, کچھ اپنے افعال ایسے ہوتے ہیں جو لوگوں کو بولنے پر مجبور کرتے ہیں. جناب ازما بخاری صاحبہ پھر کہتی ہیں مخالف کارکردگی میں مریم نواز کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, سیلاب سے نمٹنے کے لیے ہماری تیاری پہلے ہی تھی. اچھا, جتنی تھی مجھے نہیں پتا, اور سیلاب بھی زیادہ شدید آ گیا, اس کو بھی لیوریج دینا چاہیے. لیکن جو ایکشنز ہوتے ہیں نا, دے اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. کچھ آپٹکس ہوتے ہیں جو میٹر کرتے ہیں. یعنی آپ کے ملک کے اندر سیلاب ہے, آپ جاپان میں ہو, کوئی یو کے میں ہے, کوئی لندن کی شاہراہوں کے اوپر مزے کرتا پھر رہا ہے, ادھر آج شدید ترین ریڈ الرٹ ہے.
और मोहतरमा अपने दोनों खानदान के बड़ों के साथ छांगला गली के अंदर बैठेंगी जो इत्तलात हैं। तो ये फर्क है जिसको गेज करने की जरूरत है। अगर किसी को नहीं समझ में आता तो अपना दिमाग ठीक कर ले। इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट है, फैसल वाडा साहब का कमेंट था कि इमरान खान ने अपनी जान बचानी है तो बुशरा बीवी को तलाक देना होगी। उसके ऊपर इमरान खान साहब कहते हैं कि फैसल वाडा तर्जुमान है उनका जिसका सबको पता है, उसने बुशरा बेगम के हवाले से बयानात दिए कि मुझसे अलहदगी इख्तियार कर लें। बुशरा बेगम पर दबाव डाला गया कि मुझसे अलहदगी इख्तियार करें, मगर वो मेरे साथ खड़ी हैं, खड़ी थी और खड़ी रहेंगी। हारून रशीद साहब कहते हैं अल्लाह की शान, वाडा भी इस लहजे में बात करने लगा है। खान से कहा था कि बुशरा बीवी को तलाक दे दो, जान बचानी है तो ये करो और वो करो। पश्तो का वही मुहावरा, खान अपनी जगह खड़ा हुआ है। मैं इतना कहना चाहूंगा, कैसे कर लेते हो यार भाई, कैसे कर लेते हो। इसके ऊपर और बहुत सारे दोस्त जो है हमारे कमेंट्स कर रहे हैं, लेकिन राज खान, समीर इब्राहिम, साबिर शाकिर, डॉक्टर शहबाज गिल एंड औरिया मकबूल जान, सनम जावेद, मैनी अदर्स, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।